नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 22, ठीक है, 22 सूरह रहमान। तो कल हम क्या देखें, इंसान की तख्लीक की बात की। अल्लाह ताला ने इंसान को खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, यानी बजने वाली ठीकरी से, खनकती मिट्टी से इंसान को पैदा किया। देखिए यहाँ पे ना एक तदब्बुर की बात ये भी थी कि इंसान को किससे बनाया है? खनकती हुई, जो जिसमें टन की आवाज़ आती है, उस ठीकरी से यानी उसकी तख्लीक हुई है, ठीक है? एंड प्रोडक्ट ये था। तो अब आप सोचिए, ये जो मटके वगैरह होते हैं, मिट्टी के बर्तन हैं, ठीक है? वो बताया जा रहा है कि मिट्टी से तुम्हारी तख्लीक हुई है। तो मिट्टी के बर्तन कौन इस्तेमाल करते हैं? मिट्टी के बर्तन गरीब लोग इस्तेमाल करते हैं, है ना? तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं, देखो तुम्हारी औकात देखो, तुम तो उस चीज़ से बने हो जो एकदम गरीब लोग इस्तेमाल करते हैं। समझते क्या हो खुद को? फिर देखिए, जिनों की जो पैदाइश की बात हुई है, जिनकी भी जो पैदाइश हुई है, उसको जिससे बनाया है ना आग से, और वो आग भी कौन-सी है? आग का जो जब शोला उठता है, उसका बीच में एक पार्ट रहता है, जो इनविजिबल रहता है, ठीक है? आग का निचला हिस्सा, मतलब आग भी नहीं है, ऊपर भी नहीं, नीचे का हिस्सा, जो दिखाई भी नहीं देता है, तो उससे बनाया है। तो जिन्नों और इंसानों की कोई भी औकात नहीं है। उनको इतनी हक़ीर चीज़ों से पैदा किया गया है। लेकिन तकब्बुर किस चीज़ का है? फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। खुद को समझते क्या हो? राइट? तो ये तकब्बुर ही है दरअसल जो शुक्रगुज़ारी पर नहीं उभारता, है ना? शुक्रगुज़ारी कैसे आएगी? पहले तकब्बुर को ख़त्म करना होगा, तभी शुक्रगुज़ारी आएगी। फिर आगे अल्लाह ताला ने बताए हैं रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि, यानी तमाम मग़ारिब, तमाम मशारिक़ का रब अल्लाह ही है, ठीक है? फिर ये भी अल्लाह की नेमतें हैं, तो तुम कौन-सी नेमतों को झुटलाओगे? मरजल बहरैनि यल्तक़ियान, तो ये देखो 2 समंदर, हालाँकि पानी ही है, पानी तो मिक्स हो जाता है, राइट? ऐसा नहीं है कि ऑयल है और एक पानी है, मिक्स नहीं हो रहा है, नहीं, दोनों पानी है, लेकिन उनके बीच में एक अल्लाह ताला ने बरज़ख रखा है, वो दोनों तजावुज़ नहीं करते, मिक्स नहीं होते हैं, ठीक है? फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, यख़रुजु मिनहुमा, यख़रुजु निकलता है, मिनहुमा उन दोनों से, यानी उन दोनों समंदरों से निकलता है, क्या निकलता है? अल-लुअलु, लुलु कहते हैं मोतियों को, वल मरजान और मूंगे। हुँ? लुलु इसका रुबाई है, रूट लेटर, यानी इसके 4 हुरूफ आते हैं, लाम हमज़ा, ठीक है? तो लु कहते हैं मोतियों को, पर्ल्स को, ठीक है? और मरजान किसको कहते हैं? मरजान भी छोटे मोती ही होते हैं, जिसको मोंगे वगैरह वगैरह कहते हैं, राइट? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इन दोनों समंदरों से तुम क्या निकालते हो? तुम पहनने की चीज़ें, इस्तेमाल की चीज़ें, ये निकालते हो, राइट? तो अब यहाँ पे इंसान की ज़ीनत का भी ख़्याल रखा गया है। ये जो मोती वग़ैरह होते हैं ना, ये कैसे दिखते हैं? इसको कहते हैं मरजान, ठीक है? मरजान यानी ये एक समंदर के अंदर एक ऐसे जानदार है, ठीक है? इमाम इब्ने अबू हातिम ने इब्ने अब्बास से रिवायत किया है रज़ियल्लाहु अन्हुमा कि जब आसमान से बारिश होती है, ठीक है? बारिश जब बरसती है, तो सीपियाँ समंदर में अपना मुँह खोल देती है। ये जो सीपी है वो क्या करती है? बारिश होती है तो मुँह खोल देती है। हुँ? इनमें बारिश के पानी के जो क़तरे दाख़िल हो जाते हैं, फिर वो मोती बन जाते हैं। अब आप सोचिए, अल्लाह ताला बारिश का पानी मोतियों में कन्वर्ट कर रहे हैं। और आपको पता है, ये जो मोती बाहर मिलते हैं ना, ये नकली होते हैं जो फैक्ट्री वग़ैरह में बनाते हैं।
یہ جو موتی ہوتے ہیں نا جو سیپ کے اندر ہوتے ہیں یہ اصلی پرلس ہوتے ہیں ایک دم اوریجنل اور موتیوں کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے گولڈ سے بھی زیادہ بعض موتی اتنے ایکسپینسو ہوتے ہیں right؟ تو یہاں پہ یہ لؤلؤ والمرجان کی یہاں پہ یہ حقیقت بتائی جا رہی ہے کہ تم یہ تمام چیزیں سمندر سے حاصل کرتے ہو اور پھر ان کو استعمال بھی کرتے ہو ٹھیک ہے مرجان یہ اصل میں چھوٹے سمندری جانداروں کو کہتے ہیں ٹھیک ہے جو جانداروں کا ایک پالپس ہوتا ہے یعنی ڈھانچہ ہوتا ہے ٹھیک ہے یہ جاندار اپنے جسم سے یہ جو میں آپ کو بتائی ہوں یہ چیز ٹھیک ہے اس کو کہتے ہیں مرجان تو یہ ایک طرح سے جاندار ہی ہے لیونگ بینگ ہے ٹھیک ہے یہ جاندار اپنے جسم سے کیلشیم کاربونیٹ خارج کرتے ہیں جو چٹان ریف جیسا سخت ڈھانچہ بنا دیتے ہیں یعنی ایک طرح سے یہ سالڈ بن جاتا ہے وہ اس میں سے کیلشیم کاربونیٹ جب خارج ہوتا ہے مرجان عموماً سرخ گلابی سفید یا کالا ہوتا ہے ٹھیک ہے پھر ایسے زیورات ریڈ کورل یا بلیک کورل میں استعمال کیا جاتا ہے ٹھیک ہے اسے مطلب زیورات کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے تو یہ وہی چیز ہے مرجان جو قرآن میں آیا ہے یعنی سمندر سے نکلنے والا ایک قیمتی خزانہ ہے یہ ٹھیک ہے اور پھر یہاں پہ جو موتی کی بات ہوئی ہے یہ سی پی کا یعنی آئسٹر اس کو انگلش میں کہتے ہیں اس کے اندر بنتا ہے جب بارش کا خطرہ وہ سی پی جب منہ کھولتی ہے تو اس کے اندر جا کر موتی اللہ تعالیٰ اس کو بنا دیتے ہیں ٹھیک ہے تو یہ دونوں چیزیں یہاں پہ ذکر کیا گیا ہے اور یہ انسان استعمال کرتا ہے زیورات کے طور پر اور جب استعمال کرتا ہے تو یہ سوچتا نہیں ہے کہ یہ کس نے دیا ہے تو یہی بات آ رہی ہے فبی اعلی ربکما تکذبان دیکھیں یہ جو ریپیٹیشن ہے نا تکرار ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ کہیں بھی کوئی بھی جگہ پر یہ آ گیا ہے ٹھیک ہے یہ جملہ معترضہ نہیں ہے ایسی نہیں آ گیا ہے یہ ہر جو بات کہی جا رہی ہے نا اس پر پرفیکٹ یہ فٹ ہوتا ہے اب جیسے یہاں پر بتایا گیا ہے کہ موتی استعمال کرتے ہو تم ہاں مرجان استعمال کرتے ہو تو پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے تو کذبان یعنی تم جھٹلاتے ہو مطلب کیا ہے تم ناشکری کرتے ہو right؟ اب دیکھیں یہاں پہ ایک جو تدبر کی بات ہے نا وہ یہ ہے کہ اتنی باریک باریک چیزیں ہیں باریک ذخیرہ یہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے تہ میں رکھ دی ہے سمندر کے اندر رکھ دی ہے نیچے جا کے وہ سنک ہو گئی ہے نیچے ڈوب گئی ہے اور اتنے بڑے بڑے جہاز کشتیاں جس کا ذکر آ رہا ہے اس کو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیسے پانی کے اوپر رکھا ہے ٹھیک ہے پھر آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے لا بِشَيْءٍ مِّن نِعَمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ آگے کہہ رہے ہیں وَلَهُ الْجَوَارِ اور اسی کے لیے ہے الجواری جواری جاریتن کی جمع ہے اور جاریہ کیا ہے جاری ہونے والی چلنے والی تو چلنے والی کیا چیز ہوتی ہے سمندر میں کشتیاں جہاز پانی کے جہاز وہ مراد ہے اور یہاں پہ لہو جار مجرور شروع میں آیا ہے تاکید ہے یعنی اسی کا ہے کسی اور کا نہیں ہے اسی کا ہے الجوار المنشآت کیا ہے اسی کا جہاز پانی کے منشآت نشا سے ہے نون شین حمزہ نشا کس کو کہتے ہیں اونچا کرنا اٹھانا بلند کرنا ٹھیک ہے تو اٹھے ہوئے اونچے کشتیاں ہیں فی البحری کہاں پر سمندر میں اور وہ کیسے ہیں کل اعلام گویا کے اعلام پہاڑ ٹھیک ہے یعنی وہ اونچے اونچے پہاڑ وہ جو کشتیاں ہیں جو اٹھائی گئی ہیں وہ گویا کے لگتا ہے کہ بڑے بڑے پہاڑ ہیں سمندر میں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا ذکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں دیکھو وہی سمندر دو سمندر ہیں ٹھیک ہے تم دیکھتے ہو دونوں پانی مکس بھی نہیں ہوتے ہیں اور وہاں پہ دیکھیے یہ لوگوں نے ریسرچ بھی کی ہے وہاں پہ یہ ایسے پرلز بھی ملے ہیں ٹھیک ہے زیورات بھی فائنڈ کیے ہیں لوگوں نے ایک جگہ ملے ہیں دوسری جگہ نہیں حالانکہ سمندر ہی ہے ٹھیک ہے تو
تم یہ تمام چیزیں حاصل کرتے ہو سمندر سے، ٹھیک ہے؟ جب تم زیورات پہنتے ہو کیا تم شکر گزاری کرتے ہو؟ ہم؟ پھر اسی طرح تم دیکھتے ہو سمندر میں جو یہ جو ایک بحری بیڑا کا تصور لائیے آپ۔ بحری بیڑا کیا ہوتا ہے؟ ایسے کیا کہیں گے، بہت سارے بڑے بڑے جہاز جو ہوتے ہیں نا، اس طرح کا یہاں پہ آپ تصور کریے کہ سمندر میں بہت بڑے بڑے جہاز ہیں۔ ہم؟ وہ دور سے کیسے دکھائی دیتے ہیں؟ وہ دور سے ایسے لگتا ہے کہ ماؤنٹین رینج ہے، مطلب پہاڑوں کے سلسلے ہیں، ایسے نظر آتا ہے، رائٹ؟ تو یہ کس نے بنائے ہیں تمام چیزیں؟ اللہ تعالیٰ نے، right؟ اور اس میں تدبر کی کیا بات ہے؟ اس میں غور و فکر کی کون سی بات ہے؟ اس میں وہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی تمام چیزیں، اتنے بڑے بڑے کشتیاں وزن دار ہیں، ہیوی ہے۔ بعض کشتیاں تو ایسی ہوتی ہیں کہ ان پر ایئرپورٹ ہوتا ہے، پورا پورا ایئرپورٹ ہوتا ہے، اور وہ جیسے پہاڑ کے جیسا اوپر کھڑی ہیں سمندر کے، اور اتنے چھوٹے چھوٹے موتی ہیں، کم ویٹ کے، وہ نیچے چلے گئے ہیں۔ اللہ نے اس کو نیچے رکھ دیا ہے، بڑی چیز اوپر، ہلکی چیز نیچے۔ یہ جو بڑے بڑے جہاز ہیں ان کو کون سیل کر رہا ہے؟ ان کو کون ایسے تیرا رہا ہے؟ اور یہ چھوٹے موتیوں کو کون سنک کر رہا ہے؟ تو یہاں پہ اللہ کی قدرت ہائی لائٹ ہوگی، اللہ کی قدرت بتائی جا رہی ہے، رائٹ؟ اور یہاں پہ لہو یہ اختصاص کا ہے، اختصاص مطلب خاص، صرف اور صرف اللہ ہی کا ہے، ٹھیک ہے؟ تاکید ہے اس میں، انہیں صرف اسی کا ہی ہے، کیا؟ جو کشتیاں ہیں جو چل رہی ہیں، اور وہ کیسے اونچے اٹھائے ہیں ان کو سمندروں میں، جیسے کہ پہاڑ، بڑے بڑے پہاڑ کی طرح یہ لگتے ہیں۔ اور یہ علام جو ہے نا، علم سے ہے۔ علم کس کو کہتے ہیں؟ جھنڈے کو، ٹھیک ہے؟ جھنڈا، نشانی۔ تو پہاڑ اور جھنڈا، نشانی، یہ دونوں کا کیا کنیکشن ہے؟ دیکھیے، جو پہاڑ ہوتے ہیں نا، پہاڑ پہلے زمانے میں ایسے نشانات نہیں ہوتے تھے کہ ادھر کا راستہ یہ سٹی کو جا رہا ہے، ادھر رائٹ ٹرن لے لو، لیفٹ ٹرن۔ تو لوگ کیا کرتے تھے جب سفر کرتے تھے تو پہاڑوں کو ایز اے نشانی بناتے تھے۔ اچھا، یہاں پہ یہ ریڈ کلر کا پہاڑ آیا ہے، یہ اتنا اونچا پہاڑ ہے، یہاں سے پھر ہم اتنے فاصلے پر ہیں، تو نشانی ہوتی تھی۔ اعلام جو ہے نا، پہاڑ جو ہوتے ہیں نا، نشانی ہوتی ہے۔ تو اسی لیے علم یا اعلام نشانی کے لیے آتا ہے، اور پہاڑ کے لیے، اور پہاڑ کو بھی نشانی کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ تم کو، اور جھنڈا بھی اگر لے لیں گے، فلیگ، تو دیکھیے آپ کے سمندر میں ایسا لگتا ہے نا کہ جھنڈے ہی ہے، رائٹ؟ ایسے لگتا ہے فلیگ ہی ہے، رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے اونچے اونچے جو تم اٹھے ہوئے دیکھتے ہو سمندروں میں پہاڑوں کی طرح، ان کو اللہ تعالیٰ یہ کشتیوں کو کیسے چلا رہا ہے، اور یہ صرف اور صرف اسی کا ہے، اور تم اس کو استعمال کرتے ہو۔ جو ایکسپورٹ کا جو بزنس ہوتا ہے نا، امپورٹ ایکسپورٹ، ایک کنٹری سے دوسری کنٹری کو سامان لے جانا لانا ہوتا ہے نا، تو وہ ایروپلین میں نہیں جاتا ہے، وہ بہت زیادہ سامان ہوتا ہے نا، مثلاً کار ایکسپورٹ کر رہے ہیں، بڑے بڑے کار ہیں، وہ پلین میں تھوڑی نہ لائیں گے، ایروپلین میں کہاں سے لاتے ہیں؟ یہی شیپ وغیرہ ہوتے ہیں نا، پانی کے جہاز، اسی سے آتے ہیں، رائٹ؟ تو یہ تمام چیزیں تم استعمال کرتے ہو، تو پھر کبھی ای آلائی ربکما تکذبان، رائٹ؟ پھر تم ساتھ کون سی نعمتوں کے اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے؟ لا بشیء من نعمک ربنا نکذب ولک الحمد۔ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کلو من علیہا فان، کلو، ہر ایک، سب کے سب، من، جو، علیہا، اس پر ہے، کس پر؟ زمین پر ہے، فان، فان، فنا ہونے والے ہیں، ہر ایک جو کچھ بھی زمین پر ہے، سب کے سب فنا ہونے والے ہیں، ہر چیز ختم ہونے والی ہے، ہر چیز اپنے اینڈ کی طرف جا رہی ہے، وَإِنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنتَهَىٰ، ہر ایک کی انتہا ہے، ختم۔ اللہ تعالیٰ سورہ قصص میں کیا فرماتے ہیں؟ کُلُّ شَيْءٍ ہالکن،
इल्ला वजहहु, हर चीज हलाक होने वाली है सिवाय उसके चेहरे के, सिवाय अल्लाह ताला के जात के। right? हर चीज की क्या हो जाएगी, सफाई हो जाएगी, कुछ भी नहीं बचेगा। जैसे अल्लाह ताला सूरे ताहा में फरमाते हैं, वयसअलूनका अनिल जिबाली फकुल यनसिफुहा रब्बी नस्फा वयज़रुहा काअन सफसफा, हर एक की सफाई हो जाएगी। और लोग आपसे पहाड़ों के बारे में पूछते हैं तो कह दीजिए मेरा रब इन्हें धमाके से उड़ा देगा, फिर जमीन को ऐसा छोड़ेगा कि बिल्कुल साफ हो जाएगी, हमवार मैदान हो जाएगी, यानी कोई चीज नहीं बचेगी। इंसान क्या, जो कुछ जमीन पर है सब का सब सफाया हो जाएगा। अभी देखिए कुछ आयत पहले ही अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वल अर्ज़ा वज़अहा लिल अनाम, यानी जमीन को फैला दिया अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक के लिए, अनाम। अब उसी अनाम का खात्मा हो जाएगा, कुल्लु मन अलैहा फान। देखिए इंसान क्या चाहता है, इंसान चाहता है कि हमेशा रहे, ठीक है। इंसान को दो चीजें बहुत पसंद है, एक क्या है, हम्म, कि उसके पास माल व दौलत हो, और दूसरी चीज क्या है कि लंबी उम्र रहो, ठीक है। और वो अपने बारे में भी ये चाहता है और दूसरी चीजों के बारे में भी ये चाहता है। मसलन कोई चीज वो खरीदता है, ये उसकी फितरत में डाल दी गई है चीजें, ठीक है, इंसान के, कि वो हर चीज लॉन्ग लास्टिंग, ज्यादा दिन तक चले, ऐसा उसका एक्सपेक्टेशन होता है, ये वो चाहता है। जैसे अगर फोन लेगा तो वो क्या चाहता है कि लंबा टाइम चले। लैपटॉप लेता है, घर लेता है, कोई भी चीज ले तो वो क्या एक्सपेक्ट करता है कि ये ज्यादा दिन चले, बहुत दिन तक चले। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा डिजाइन नहीं किया है दुनिया को, ठीक है। अल्लाह ताला ने उसके अंदर ज़ौफ रख दिया है, कमजोरी रख दी है। तो इंसान को बनाया ही इसीलिए है कि वो कमजोर हो इस दिन, एक दिन, मतलब उसका जो डिजाइनिंग का जो मकसद है ना, वो ये है कि वो ज़ईफ हो जाए, एक दिन कमजोर हो जाए। बस थोड़ा सा उसको एक जवानी का पीरियड दिया है, एक ताकत का, एक कुदरत का थोड़ा सा उसको, क्या कहेंगे, लुत्फ उठाने का एक टाइम दिया है। बाद में फिर हर चीज क्या हो जाएगी, जो मकसद के तहत आया है वो वैसी हो जाएगी। तो फानी जो है ना, ऐसी चीज जिसका मकसद खत्म हो जाए, ठीक है। तो इंसान को बनाया गया है कि वो बूढ़ा हो जाए, वो कमजोर हो जाए, कमजोरी में पैदा किया गया है, और कमजोर ही उसका मकसद है। बस थोड़ा सा टाइम उसको दिया है कि वो करता क्या है, अपनी ताकत को इस्तेमाल कैसे करता है, ठीक है। बुढ़ापे में आता है, हर चीज कमजोर होने लगती है, आंख कमजोर होती है, कान सुनाई नहीं देता है, हाफिजा कमजोर होता है, रिंकल्स आने लगते हैं। तो ये उसी का उसका मकसद यही है कि वो खराब हो, ज़ईफ हो। मिट्टी का बना है, मिट्टी में ही जाएगा। लेकिन इंसान क्या चाहता है, इंसान चाहता है कि उसको दुनिया में खैरुन व अबका मिले। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, वमा इंदल्लाहि खैरुन व अबका लिल्लज़ीना आमनू, खैरुन और अबका तो वहां है सिर्फ, बेहतर और बाकी रहने वाला जन्नत में, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, जिसमें एक बका है, बाकी रहने वाला है, स्टेबिलिटी है। दुनिया में नहीं है। दुनिया को बनाया किस लिए गया है कि वो फान हो जाए, वो खत्म हो जाए, और वो यबका, और बाकी रहेगी, वजहू, वजहू रब्बी का, यहाँ पे आ रहा है, तेरे रब का चेहरा, और बाकी रहेगा तेरे रब का चेहरा, यानी तेरे रब की जात। और वो रब कैसा है, जुल जलाली वल इकराम, जू वाला, जलाल, जलाल वाला, बुजुर्गी वाला, और इकराम वाला, यानी आपके रब जुल जलाल वल इकराम का ही चेहरा बाकी रहेगा, बाकी सब क्या हो जाएगा, फना हो जाएगा। ठीक है? देखिए जलाल जो होता है ना, जलाल किसको कहते हैं, जलाल कहते हैं आलीशान, शानदार,
مثلاً ایسا ہوتا ہے نا کہ بادشاہ کا تخت بہت جلال والا ہے، بہت شاندار ہے، بادشاہ کا محل، بادشاہ کے محل میں جو نہریں بہ رہی ہیں ایک دم کیا ہے جلال والی ہے۔ تو اب یہاں پہ ایک نقطہ یہ ہے غور کرنے کا کہ جو جلال ہوتا ہے وہ دیکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی چاہیے ہوتا ہے۔ مطلب جلال تبھی ہوتا ہے جب اس کو کوئی سامعین ہو، کوئی سننے والے ہوں، کوئی دیکھنے والے ہوں، ناظرین ہوں، تبھی جلال ہوتا ہے کسی کا۔ یعنی اگر کوئی پہاڑ پر رہ رہا ہے، کوئی غار میں رہ رہا ہے اور آ کے کہے کہ میں بہت جلال والا ہوں، ٹھیک ہے؟ میں بہت اکرام، یہ دونوں چیزوں کے لیے آتا ہے۔ جلال اور اکرام جو ہے نا، اس کو کوئی نہ کوئی دیکھنے والا یا کوئی سننے والا ہو، تبھی یہ ورک ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جلال اور اکرام اس کو کوئی اپریشیٹ کرے تبھی یہ ہوتا ہے، تبھی ایگزسٹ کرتا ہے، ورنہ نہیں۔ اگر کوئی غار میں رہتا ہے، پہاڑ میں رہتا ہے، جنگل میں رہتا ہے، وہ آ کے یہ کہے کہ یہ دیکھو میرا جلال ہے، میرا اکرام ہے، تو کوئی مانے گا نہیں۔ تو جلال اور اکرام کو کوئی نہ کوئی اپریشیٹ کرنے والا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کوئی سامعین ہو یا ناظرین چاہیے اس کو، تبھی وہ ہوتا ہے، ورنہ نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سب مر جائیں گے، کل من علیہا فان، کوئی بھی نہیں رہے گا۔ جب سب مر جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا جلال اور اکرام، اللہ کا چہرہ باقی رہے گا، یہ کہہ رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ جب کوئی نہیں ہے تو پھر جلال اور اکرام کہاں سے؟ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے، لیس کمثلہ شیء، کہ سب کے سب ختم ہو جائیں، سب فنا ہو جائے، تب بھی اللہ تعالیٰ کا جلال ہے، اکرام ہے۔ کوئی نہ بھی رہے تب بھی وہ جلال والا ہے، اکرام والا ہے، right؟ اللہ تعالیٰ حمید ہے، محمود نہیں ہے، حمید ہے۔ محمود کون ہوتا ہے؟ جس کی تعریف کی جائے۔ حمید کیا ہوتا ہے؟ خود قابل تعریف ہے، کوئی کرے یا نہ کرے۔ تو اللہ کو نہ ہمارے شکر کی ضرورت ہے، نہ ہمارے حمد کی ضرورت ہے، right؟ آپ اللہ کا جلال کر رہے ہیں، آپ اکرام کر رہے ہیں، تو اللہ کے جلال اور اکرام میں اضافہ ہو رہا ہے؟ نہیں، اللہ کی بادشاہی عظمت میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں، کہ اگر تم اللہ کی حمد کرو گے، تسبیح کرو گے، تو تم کو فائدہ ہوگا۔ ان احسنتم احسنتم لانفسکم، تم ہی کو فائدہ ہوگا۔ اگر تم شکر گزاری کرو گے تو اس کا فائدہ تم ہی کو ہے، لئن شکرتم لازیدنکم۔ تو اگر سب کے سب ختم ہو جائیں تب بھی اللہ کا جلال اور اللہ کا اکرام باقی رہے گا، ہمیشہ ہمیشہ۔ آنر، عزت، اللہ تعالیٰ ہمیشہ باعزت ہے اور جلال والا ہے، کوئی رہے یا نہ رہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم کو سمجھ گیا اب؟ تو الحمدللہ کہو، شکر گزاری کرو، نہ کہ جھٹلاؤ۔ لا بِشَيْءٍ مِّن نِّعَمِكَ رَبُّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ۔ آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں يَسْأَلُهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، يَسْأَلُهُ مانگتے ہیں اس سے۔ کون مانگتے ہیں؟ اب یسألو کا فائل دیکھیے آگے آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اب کوئی رفع کا نہیں، لیکن پورا جملہ ایک فائل بن رہا ہے۔ من فی السماواتی والارض، جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے وہ مانگتے ہیں ہو اس سے، یعنی اللہ تعالیٰ سے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ ہی سے سوال کرتے ہیں جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اللہ ہی سے مانگتے ہیں۔ سائل جو ہوتا ہے نا، سائل کا میننگ یہ بھی بتایا جاتا ہے، سائل یعنی مانگنے والا۔ تو سائل جو ہوتا ہے نا، اس کا میننگ ہوتا ہے محتاج، ٹھیک ہے؟ ہم جیسے مانگنے والا کہہ رہے ہیں، یہ بھی ایک اس کا ہے میننگ، لیکن سائل کا جو اصل مفہوم جو نکلتا ہے وہ ہوتا ہے محتاج، یعنی ضرورت مند، ٹھیک ہے؟ تو اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے سب کے سب اللہ سے سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سب اللہ سے مانگتے ہیں، لیکن کافر نہیں مانگتے اللہ سے۔ فرعون نہیں مانگتا تھا، کس سے مانگتے ہیں یہ سب؟ بتوں سے۔ تو پھر یہ کیوں کہا گیا ہے کہ جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اسی سے مانگتے ہیں، اللہ ہی سے مانگتے ہیں؟
देखिए, इसका ना ये साइल को पहले समझना है इसीलिए। तो साइल का मीनिंग होता है मोहताज, यानी जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब के सब अल्लाह के मोहताज हैं। अब देखिए, आँख का काम क्या है? देखना, ठीक है? अब हम ये जो देख रहे हैं, ये किसकी मदद से देख रहे हैं? इसमें कोई बैटरी डली है क्या? आँखों में कोई बैटरी है जिसको हम रिचार्ज करते हैं फिर आके रोशनी देता है? नहीं, ये किसकी मदद से देख रहे हैं? काफ़िर हो, मुस्लिम हो, कोई भी हो, कौन दिखा रहा है ये सब कुछ? अल्लाह ताला। अब आप साँस ले रहे हैं, हुँ? अब साँस ले रहे हैं, तो ये साँस कौन दे रहा है? अल्लाह ताला दे रहे हैं, राइट? हम देखते हैं कितने बड़े-बड़े ऑक्सीजन के जो सिलेंडर घरों में लाकर रखे थे एक्सपेंसिव ऑक्सीजन के लिए, कितना महँगा होता है। तो ये फ्री ऑक्सीजन कौन दे रहा है? अल्लाह ताला। हम मोहताज हैं उसके, साइल हैं हम, राइट? ये ज़बान है। अगर इसमें गोयाई ना रखे अल्लाह ताला, हम बोल सकते हैं। अगर अल्लाह ताला ज़बान ले ले, हुँ? अगर अल्लाह ताला आँख ले ले, अगर अल्लाह ताला सेहत ले ले, तो कौन-सा पैसा काम आएगा? कौन-सी ऐसी चीज़ है जो ये चीज़ें वापस लाके देगी? तो हम सब मोहताज हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं, मैं तुम्हारी ज़रूरतों को पूरा कर रहा हूँ, हुँ? बस थोड़ी देर के लिए अगर मैं साँस रोक दूँ, तो तुम खत्म। अब देखिए मक्का में सिर्फ़ एक ही कुआँ था ना, उतने रेगिस्तान में बस एक ज़मज़म ही था ना, दूसरा और क्या था पानी का सोर्स? लोग कहाँ रहते हैं जहाँ पानी होता है, राइट? तो वहाँ पे सिर्फ़ एक ही कुआँ था। अगर अल्लाह ताला चाहे उसको ड्राई कर दे, उसको खुश्क कर दे, इन अस्बहा माउकुम गौरा व मैं यातिकुम बिमाइन मईन। अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसको क्या कर दे? उसको गहरा कर दे, खुश्क कर दे, तो कौन ले आएगा वो पानी? कौन करेगा पानी का इंतज़ाम? कोई भी नहीं, सिर्फ़ अल्लाह ताला ही है जो ये सारी चीज़ें हमको फ़राहम कर रहा है। तो साइल का मीनिंग एक और क्या है? मोहताज। हम अल्लाह के मोहताज हैं, हर चीज़ के लिए। इसमें यहाँ पे एक एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, एक कुत्ता है जो अपने मालिक के बहुत ज़्यादा खिलाफ हो गया है, बगावत करने लगा है, ठीक है? वो जब उसको खाना देता है, तो वो काटने को आता है, दाँत दिखाता है, ठीक है? भौंकता है। अब मालिक क्या सोचता है कि मैं इसको सुधारूँगा, ठीक है? अब वो क्या करता है, वो उसका खाना पानी बंद कर देता है, उसको धूप में बाँध के रखता है, ठीक है? 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, अब वो कैसे हो जाता है? जैसे उसके हाथ पूरे सामने डाल के एकदम ज़बान निकाल के एकदम क्या हो जाता है? बेबस हो जाता है। अब मालिक उसके सामने खाना रख रहा है, खामोशी से खा ले रहा है। कोई बगावत नहीं, कोई भौंकना नहीं, कुछ नहीं। तो ये क्या बताता है कि इस तरह से उसको जब मोहताजी आती है ना, जब उस पर परेशानी का वक़्त आता है ना, तो फिर वो सीधा होता है। नहीं? जब तक इंसान पर मोहताजी नहीं आती, आज़माइश नहीं आती, परेशानी नहीं आती, वो सीधा नहीं होता। राइट? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम तुमको इस तरह से आफ़तें डाल के, ज़लज़ले लाकर, ठीक है, जिस तरह पिछली कौमों को हलाक किए, उस तरह से हलाक नहीं करेंगे। अल्लाह ताला किस तरह से सिखाते हैं, किस तरह से सीधा करते हैं? अल्फ़ाज़ के ज़रिए, अल्लमल कुरान, अल्फ़ाज़ के ज़रिए। तुम इंसान हो, जानवर नहीं हो, तो तुमको अल्फ़ाज़ के ज़रिए सुधारा गया, इस्लाह की गई है, ठीक है? तो कहा गया फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ठीक है? अब आप देखिए, आसमान और ज़मीन में जो भी चीज़ें हैं ना, हुँ, वो क्या कर रही है? अल्लाह की तस्बीह करती है, हाँ? ज़िक्र करती है। ये भी हमने कुरान में पढ़े हैं, सब्बह लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्ज़। फिर ये भी आता है कि जो कुछ भी आसमानों और ज़मीन में है, सब सजदा कर रहे हैं। वलिल्लाहि यस्जुदु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़, है ना? अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है, वो सब दुआएँ करती हैं अल्लाह ताला से। हुँ? तो तस्बीह भी करती हैं अल्लाह के लिए, सजदे भी करती हैं और दुआएँ भी करती हैं। राइट? तो इससे हमारे लिए क्या सबक है?
हमको क्या करना चाहिए? उसी के लिए तस्बीह, उसी के लिए सजदे और उसी से माँगना चाहिए। चाहे रिज़्क हो, सेहत हो, इबादत की तौफ़ीक हो, नेकी की तौफ़ीक हो, अल्लाह से बख़्शिश माँगना हो, सब उसी से ही माँगना चाहिए और माँगते रहना चाहिए। आम तौर पे क्या होता है, जब भी कोई मुसीबत आती है, तकलीफ़ आती है, तो हम किसकी तरफ भागते हैं? हुँ, इंसानों की तरफ। जबकि हमें किसकी तरफ रुजू करना चाहिए सबसे ज़्यादा? अल्लाह की तरफ, राइट? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा क्या था? इज़ा हज़बहु अम्रुन सल्ला। इज़ा जब भी हज़बा कोई भी तकलीफ़ पेश आती उसको, ठीक है? कुछ भी परेशानी आती, अम्रुन किसी मामले में, तो क्या करते? सल्ला, नमाज़ पढ़ते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई मामला, परेशानी, तकलीफ़ कुछ भी घेर लेती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ की तरफ मुतवज्जा होते, सलात की तरफ दौड़ते। और सलात क्या होता है? अल्लाह से ताल्लुक़ मज़बूत करता है। तो जो कोई अल्लाह के साथ ताल्लुक़ मज़बूत कर ले, वही दरअसल क्या है फिर? कामयाब है, ठीक है? यानी नेमतों को पाकर नेमतें देने वाले को नहीं भूलना चाहिए, राइट? तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि हर चीज़ जो कुछ भी आसमानों और ज़मीन में है, वो सब अल्लाह से माँगती हैं। यसअलु सअला सवाल करना। कुल्ल यौमिन हर दिन, हर रोज़, हर वक़्त हुआ वो यानी अल्लाह ताला फ़ी शान एक शान में है। हर रोज़, हर वक़्त वो एक शान में होता है, एक नई काम में होता है, ठीक है? हर रोज़ एक नई शान में होता है मतलब क्या? हुँ, हर दिन एक नया दिन होता है, राइट? हर रोज़, हर लम्हा बदलता रहता है, इसलिए इंसान को कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। इस कायनात पर हर आन तब्दीलियाँ हो रही हैं, राइट? अगर अगर आज कोई फ़कीर है, तो ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा फ़कीर रहेगा, कल वो अमीर भी हो सकता है, राइट? अगर आज कोई अमीर है, तो ज़रूरी नहीं कि वो हमेशा अमीर रहेगा, कल फ़कीर भी हो सकता है। आज कोई बीमार है, तो कल सेहतमंद हो सकता है। आज कोई सेहतमंद है, तो कल बीमार हो सकता है, राइट? अगर आज हमारी दुआ सुनी नहीं गई, तो मायूस होके नहीं बैठना चाहिए, कल सुनी जाएगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कब सुनी गई थी? 5000 साल बाद तकरीबन, है ना? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेअसत की जो दुआ की थी, वो तकरीबन 5000 साल बाद कबूल हुई। तो अगर आज नहीं सुनी जा रही है, आज हमें ऐसा लग रहा है कि वो हालात नहीं चेंज हो रहे, तो कल हो जाएगी। ठीक है? तो हर चीज़ में तब्दीली आती है। हालात एक जैसे नहीं रहते हैं, मौसम एक जैसे नहीं रहते हैं। हर मौसम बदलता रहता है, हर सीन बदल जाता है, इंसान बदल जाते हैं। एक वक़्त होता है शौहर बीवी को अज़ाब देते रहता है, ज़ुल्म ढाता है या फिर बीवी शौहर को देती है। लेकिन वही हम देखते हैं कुछ अरसा गुज़रने के बाद एकदम सही हो जाते हैं, दुरुस्त हो जाते हैं, अपनी गलतियों पे नादिम होते हैं। नहीं, बुढ़ापे में याद करते हैं मैंने तुमसे ये किया था, वो किया था, मुझे माफ़ कर दो। नहीं, बाज़ ख़वातीन को आपने सुने होंगे हमारे शौहर बहुत स्ट्रिक्ट थे पहले, अब बने हो ना ऐसे, अब काम कर रहे हो ना, हाथ नहीं लगाते थे, ऐसे करते थे। तो इंसान बदल जाते हैं। आज जो नाराज़ है, कल राज़ी हो जाएगा। क्योंकि देखिए अल्लाह की उँगलियों में है ना दिल, राइट? वो जैसे चाहे फेर दे, दिलों के ही फेरने की बात है। तो इससे हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है कि अल्लाह ताला हर दिन एक शान में होता है, एक नए काम में होता है। शान दरअसल ना देखिए अमर को भी काम कहते हैं, अहम मामला अमर होता है, राइट? लेकिन शान जो होता है ना, ये
ایسا کام ہوتا ہے جو صرف اور صرف آپ ہی کر سکتے ہیں، کوئی اور نہیں کر سکتا. یعنی ایسا کام جو کوئی اور نہیں کر سکتا، صرف آپ ہی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ مثلاً جیسے بچے کو کھانا کھلانا ہے، دودھ پلانا ہے. اب ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ صرف ماں ہی کر سکتی، وہ ماں اسی کام کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ کہ وہ دوسرا کوئی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے؟ اس کا کوئی اور کیا کہیں گے سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے، ٹھیک؟ تو شعان یعنی ایسا کام جو کوئی اور نہیں بلکہ خود اسی کو کرنا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہر روز، ہر روز کے بجائے نا یہاں پہ ہر وقت ہے. ہر وقت اللہ تعالیٰ ایک اہم معاملے کو ایک اہم کام میں ہوتا ہے، right؟ نئی شان میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ گناہ معاف کرتے رہتا ہے، پریشانیاں دور کرتا ہے، کچھ لوگوں کا مقام اونچا کرتا ہے اور کچھ اونچوں کا نیچے گرا دیتا ہے. ہر روز وہ اپنی مخلوقات کے شکوے سنتا ہے. زمین و آسمان والے اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتے. اسی نے زندگی بخشی ہے، وہی موت دیتا ہے، وہی پالتا ہے، وہی دعاؤں کو سنتا ہے. تو ہر روز اللہ تعالیٰ کی تجلیات مختلف طرح کی ہوتی ہے، اس لیے انسان کو کبھی بھی کیا ہے مایوس نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ جو لوگ اللہ کو پہچانتے ہیں وہ صرف اللہ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں. تو اللہ سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا ہے. اللہ تعالیٰ آج جو حالات ہے وہ اللہ تعالیٰ ضرور گزار دے گا اس سے اور بہترین حالات لائے گا. آج اگر کوئی بیمار ہے تو کل بہترین صحت میں ہوگا اللہ کے اذن سے. پھر کہا جا رہا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تو تم کو سمجھ میں آ گئی بات؟ تو کیا ہے لا بِشَيْءٍ مِّن نِعْمِكَ رَبَّنَا نُكَذِّبُ فَلَكَ الْحَمْدُ. آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَ الثَّقَلَانِ. سَنَفْرُغُ فرغا سے ہے. فرغا کس کو کہتے ہیں؟ فارغ ہونا. فارغ ہونا کیا ہوتا ہے؟ خالی ہو جانا، ٹھیک ہے؟ تو سَنَفْرُغُ ان قریب ہم فارغ ہو جائیں گے لکم تمہارے لیے ایُّہَ الثَّقَلَانِ اے دو بوجھ، اے دو بھاری بوجھ. ہم ان قریب یعنی جلدی ہی حساب لینے کے لیے فارغ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو فرغا کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ خالی ہو جانا، ٹھیک ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ سورہ قصص میں فرماتے ہیں وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَىٰ فَارِغًا. ٹھیک ہے؟ اس میں بھی آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا دل بالکل کیا ہو گیا؟ فارغ ہو گیا، یعنی خالی ہو گیا، بے قرار ہو گیا، ٹھیک ہے؟ یعنی خالی ہونا کے معنی آتے ہیں. اب دیکھیے اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. جیسے ٹیچر کیا کر رہا ہے؟ نوٹ بک چیک کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ہوم ورک چیک کر رہا ہے. اب وہ اپنے ٹیبل پہ بکس رکھے ہیں بہت سارے، وہ کریکشن کر رہے ہیں اور پیچھے بچے باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں سے دو بچے بہت زیادہ باتیں کر رہے ہیں. اب پورا کلاس سائلنٹ ہے، اب وہ دو بچے باتیں کر رہے ہیں. اب ٹیچر کہتا ہے کہ تم مجھے آفس میں آ کے ملو، ٹھیک ہے؟ کلاس کے بعد پیریڈ کے بعد تم مجھے آفس میں آ کر ملو، میرے کیبن میں آ کر ملو. ابھی کلاس ختم نہیں ہوا، ابھی 20 منٹ باقی ہے کلاس ختم ہونے، پیریڈ ختم ہونے 20 منٹ باقی ہیں. اب وہ جو 20 منٹ ہے جو ٹائم بچا ہوا ہے اس میں ان کی حالت کیا ہوگی؟ قیامت آ جائے گی ان کو، رائٹ؟ آخرت یاد آ جائے گی. right؟ پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اب وہ جب ان کو کیبن میں بلاتا ہے تو اس وقت وہ نہ تو نوٹ بک چیک کر رہا ہے، اس وقت کوئی بھی دوسرا کام نہیں کر رہا ہے. اس وقت صرف وہ کیا کر رہا ہے؟ یہ دونوں آئے ہیں، ان کو ان کا معاملہ جو ہے اس کو دیکھ رہا ہے، اس کو پورا اچھے سے ڈیل کرے گا کہ کیا معاملہ تھا، کیوں تم باتیں کر رہے تھے. تو یہ ہوتا ہے فرغا، یعنی میں اب بالکل فارغ ہوں، اب میں کوئی بکس چیک نہیں کر رہا ہوں، کوئی اور دوسرے کام میں نہیں ہوں، میں تو بس اب تم کو ڈیل کروں گا یا تم کو دیکھوں گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہوتا ہے فرغا. جب فارغ ہو جاتے ہیں نا تو زیادہ مصیبت آتی ہے نا؟ اگر وہی استاد کلاس میں ڈانٹ دیتا تو اتنی مصیبت نہیں آتی، لیکن اب فارغ ہو کر
अकेले वहां पर बुलाकर, क्या है ये? अब ज्यादा है, कयामत आ गई अब। तो हम फारिग हैं मतलब इसका क्या है कि अब तो हम तुम्हारे हिसाब के लिए अब आ गए हैं, बस ये काम करना है। ठीक है, अब सब खत्म हो गया, जमीन गई, आसमान गया, सब कुछ फना हो गया है, अब तुम ही रह गए हो। अब तो हम फारिग हैं, तुम्हारा अब हम अच्छे से हिसाब लेंगे। अब सोचिए वहां पर खड़े हैं अल्लाह ताला, यहाँ पे ना ये आयतों में सनफ़्रुगु लकुम अय्युहस सक़लान, यहाँ से क़यामत का ज़िक्र शुरू हो रहा है, ठीक है? आखिरत का मंज़र पेश किया जा रहा है। अब आप तसव्वुर करिए आखिरत में अब अल्लाह ताला खाली ख़ास तौर पर हिसाब लिया जा रहा है फ़र्दन-फ़र्दन, राइट? अब अल्लाह ताला सबको पूछ रहे हैं, अकेले-अकेले हिसाब हो रहा है। तो फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अब देखिए यहाँ पे कितना परफ़ेक्टली ये आयत फिट होती है। अच्छा, तुम झुटलाते थे, तुम्हारे रब की नेमतों को तुम झुटलाते थे, बताओ क्यों नाशुक्रे थे? राइट? तो यही कहा जा रहा है, ए दो सकलान यानी बोझ, वैसे भी इंसान, जिन ये सारे ज़मीन पर बोझ तो हैं, है ना? ज़मीन को भारी कर रहे हैं ना, तो ए दो भारी ग्रोह, किसके? जिन व इंस के, अनकरीब हम तुम्हारे हिसाब के लिए क्या होंगे? फारिग होंगे। राइट? फिर कहा जा रहा फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर कौन सी नेमतों के अपने रब की तुम दोनों झुटलाओगे, नाशुक्री करोगे। ठीक है, ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना नुक़ल्लिबु फलकल हम्द या माशरल जिन्नि वल इंस। ओके, ए माशरल जिन वल इंस, माशरा किसको कहते हैं? बड़े ग्रुप को। ठीक है, तो ए जिन और इंसानों के ग्रोह, इन इस्तातुम, अगर तुम इस्तिताअत रखते हो, अन के तनफुजू, के तुम भागो, भाग कर निकलो, मिन अख्तारी समावाती वल अर्ज़ी, ज़मीन और आसमान के अख्तार से यानी किनारों से, कतर कहते हैं एजेस को, किनारों से। अगर तुम निकल कर भाग सकते हो ज़मीन और आसमान के किनारों से, यानी ज़मीन और आसमान की कहीं से भी, कोई भी जगह से अगर तुम भाग सकते हो, तो फनफुज़ू, तो भागो। अब कयामत हो रही है, ठीक है? ऊपर से आग बरस रही है, ठीक है? नीचे ज़लज़ला आया है, हर चीज़ फट रही है, ठीक है? तो अगर तुम ज़मीन और आसमान के कोई भी अख्तार से, किनारे से भाग सकते हो, तो ज़मीन और आसमान का क्यों कहा है? आसमान में कौन भाग सकता है? जिन, है ना? वो तो वो है ना, उनको तो फ्री वीज़ा मिला है, कहीं भी वो आसमान में भी घूम सकते हैं, राइट? तो तुम ज़मीन में जहाँ कहीं भाग सकते हो भागो, या आसमान में तुम जिन वग़ैरह कहीं जा सकते हो तो भाग सकते हो तो भागो, ठीक है? देखो, फनफुज़ू, भागो फिर। ये ऐसी है ना, देखिए इसको एक ऐसे सीन से समझते हैं, जैसे होता है ना, चोर को, चोर के पीछे पुलिस लगी है, ठीक है? अब उसका बहुत ज़्यादा पीछा कर रही है, अब वो चोर इधर-उधर से भाग रहा है, घरों के ऊपर से, छत के ऊपर से, हर तरफ से भाग के अब एक जगह आ गया है, ठीक है? जहाँ पर हर तरफ से पुलिस, आगे भी पुलिस है, पीछे भी, दाएँ भी, बाएँ भी, हर तरफ, ठीक है? अब पुलिस चोर को क्या कहता है? हुँ, फनफुज़ू, भागो, भागो और भागो, राइट? मतलब अब तुम पूरे घेरे में आ चुके हो, राइट? अब तुम कहीं नहीं निकल सकते, ठीक है? अल्लाह के घेरे में आ गए हो, ये कहा जा रहा है। तो अगर तुम इस्तिताअत रखते हो किस चीज़ की, भागने की, आसमान और ज़मीन के किनारों से, तो फिर क्या करो? भागो। ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान, ला तनफुज़ूना, नहीं तुम भाग सकते मगर साथ बिसुल्तान, एक ज़ोर के, यानी तुम भाग ही नहीं सकते हो, ठीक है? कुव्वत और गलबे के बगैर तो तुम निकल ही नहीं सकते, और तुम्हारे पास कुव्वत और गलबा, सुल्तान, ऑथोरिटी, ताकत है ही नहीं। तो फिर फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो साथ कौन-सी नेमतों के अपने रब की तुम दोनों झुटलाओगे, नाशुक्री करोगे, ठीक है? ला बिशैइन मिन निअमिका रब्बना फलकल हम्द। चलिए, इंशाअल्लाह हम यहाँ पर रुकेंगे, इसके आगे हम कल देखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته